बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरी बचपन में अम्मी मर गई थी। मैं कमसन थी कि अब्बा ने दूसरी शादी कर ली। सौतेली माँ के बारे में जो सुना था उससे भी बढ़कर जालिम निकली। स्कूल छुड़वा दिया क्योंकि वो खुद आराम पसंद थी। भाई मेरा छोटा था। भाई को बाप के साथ ज़मीनों पर बेच देती। मेरे लिए जब भी कोई रिश्ता आता और उनको हमारे दिगर गो हालात का इल्म होता तो कहते कि 2 कपड़ों में कौन लड़की ब्याह कर ले जाता है, हमें ये रिश्ता मंजूर नहीं। रिश्ता ख़राब करने में मेरी सौतेली माँ का भी कुछ ना कुछ हाथ होता था। वो रिश्ता लाने वालों के सामने मेरे बारे में अजीबोगरीब बातें करने बैठ जाती थी। दरअसल वो नहीं चाहती थी कि मेरा रिश्ता ददियाल में हो या मेरी सखी माँ के रिश्तेदार मुझको ब्याह कर ले जाएं। उनकी इस चाल से अब्बा और भाई दोनों बहुत परेशान रहने लगे। गांव में हर साल मेला लगता था। इस रोज़ भाई मेले में गया हुआ था। वहां उसका टकराव मेरे साबका मंगेतर साजिद से हो गया। साजिद के साथ उसके कुछ दोस्त भी थे। उन्होंने भाई को देखकर कहा, देखो साजिद, वो तुम्हारा साला जा रहा है। उस पर मेरे भाई को तैश आ गया। उसने साजिद को गिरेबान से पकड़ लिया और कहा, जब तुमने खुद रिश्ते से इनकार किया, तुम लोगों ने खुद मंगनी तोड़कर रिश्ता ख़त्म किया, तो अब तुम्हारे दोस्तों को क्या हक पहुंचता है कि वो मुझको तुम्हारे साला कहें। यह लफ्ज़ अब मेरे लिए गाली है। तुमने सिर्फ इस वजह से मेरी बहन से शादी से इनकार किया कि जहेज चोर ले गए थे। तुम किस कदर लालची हो। इस पर साजिद बोला, तुम लोग जहेज से बचना चाहते थे, इसी वजह से बहाना किया था कि जहेज चोर ले गए हैं। हम खूब समझते हैं तुम झूठी इज्जत बनाए रखने को ऐसी बातें फैलाते हो। तुम्हारी बहन में ही कोई कमी है, तभी तो अब तक उसका रिश्ता नहीं हुआ। ये सुनते ही सलीम गुस्से में भड़क उठा। उसने साजिद को बुरा भला कहना शुरू कर दिया। लोग तमाशा देख रहे थे। दोनों गुत्थम गुत्था हो गए थे। एक बार साजिद का दाव चल गया। उसने ईंट उठाकर मेरे भाई के सर पर दे मारी, जिससे सलीम जख्मी हो गया। लोग उसको उठाकर अस्पताल ले गए। अपने भाई को जख्मी हालत में देखकर मेरी चीखें निकल गईं और मैं रोने लगी। उसका सर खून से भरा हुआ था। मरहम पट्टी करवाकर भाई को घर ले आए। कुछ दिन वो चारपाई पर पड़ा रहा और रफ्ता रफ्ता ठीक हुआ। इस वाक़या के बाद सलीम का दिल साजिद के लिए गुस्से से भरा रहता था। वो इस वजह से भी परेशान रहता था कि चोर मेरा जहेज चुरा कर ले गए थे, जिसके सबब मंगनी टूटी और मेरे हाथ पीले ना हो सके। भाई और अब्बू ने मेहनत मुशक्क़त करके बड़ी दिक्कतों से ये जहेज बनाया था। जाने वो कौन घर का भेदी था जिसने लंका ढाई और उसकी मुखबरी पर कोई चोर बनकर आया और हमारी खुशियों को लूट कर ले गया। सलीम अब हर वक्त अब्बा से कहता कि मैं दिन रात मेहनत करूंगा और जहेज दोबारा से बनाऊंगा। भाई को परेशान देखकर मैं कहती, भाई जी तुम हरगिज़ मेरी फिक्र में परेशान ना रहा करो, मैं ऐसे ही जी लूँगी। ये सुनकर वो मेरे सर पर हाथ रख देता, कहता, भाई तो बहनों का मान होते हैं, मैं तुम्हारा ये मान पूरा करूँगा, पहले से भी अच्छा जहेज बनाऊंगा। क्या हुआ जो मुझसे 3 साल बड़ी हो। मुझे छोटा भाई न समझो, मेरी हिम्मत बहुत बड़ी है। मैं खुद को फरोख्त करके भी तुम्हारा जहेज बना दूंगा ताकि तुम्हारी शादी अच्छे घर हो सके। माँ दरअसल मुझको इतना परेशान रखती थी कि मैं घर में बावली सी फिरा करती। सुबह 6 बजे से रात 12 बजे तक वो मुझ पर हुक्म चलाती और 1 मिनट को भी बैठने न देती। एक दिन माँ के दिल में ख्याल आया कि अंडे खूबसूरती 2 चंद करते हैं। मुझसे कहा कि मुझे अंडे उबाल कर खाने हैं, खाला के घर से जाकर अंडे ले आ। अगर उसके पास मौजूद ना हो तो किसी और घर से ले आना जहाँ मुर्गियाँ हैं, लेकिन लाना ज़रूर, और बगैर अंडे लाए घर में दाखिल मत होना। मैं अंडे लेने घर से निकली तो गांव का एक बदमाश मेरे पीछे लग गया। ये गांव का बदमाश तरीन आदमी था, जिसको थानेदार की पुष्ट पनाही हासिल थी।
یہ گاؤں کی ہر لڑکی پر میلی نظر رکھتا تھا۔ ادھر کم بخت انڈے تھے کہ کسی گھر سے نہیں مل رہے تھے، ادھر جگو بدماش پیچھا کر رہا تھا۔ گاؤں کے آخری گھر میں گھسنے لگی تو خیال آیا کہ اب تو جگو نے میرا تعاقب ختم کر دیا ہوگا، لیکن وہ دیوار کی اوٹ میں چھپا ہوا تھا۔ شام سر پر تھی اور مجھے گھر جانے کی جلدی تھی، مگر صرف 2 ہی انڈے مل سکے تھے، کیونکہ یہ وہ موسم تھا جب مرغیوں کو انڈوں پر بٹھایا جاتا تھا تاکہ بچے نکال سکیں۔ اکثر گھروں میں انہوں نے اپنی مرغیاں انڈوں پر بٹھا رکھی تھی۔ میں 2 انڈے پلو میں ڈال کر جلدی سے اس گھر سے نکلی۔ خبر نہ تھی کہ جگو دیوار کے پیچھے بیٹھا ہوا ہے۔ اس نے دوڑ کر مجھ کو پکڑ لیا۔ تھانے دار کا وہ رشتہ دار تھا، بھلا اس کو کس کا خوف تھا؟ قریب ہی اس کا ڈیرا تھا، وہ مجھ کو ڈیرے پر لے آیا۔ اس نے میرا منہ اپنے مضبوط ہاتھ سے دبا رکھا تھا۔ ڈیرے پر میں نے شور مچایا تو میرا بھائی جو قریب ہی زمیندار کی کھیتوں میں پانی لگا رہا تھا دوڑ کر آ گیا۔ اس کے ہاتھ میں پھاوڑا تھا۔ اس نے وار کر کے جگو کو شدید زخمی کر ڈالا اور بعد میں اس کی موت ہو گئی۔ بھائی سلیم کو عمر قید ہو گئی اور میرا باپ اس دکھ کی تاب نہ لاتے ہوئے اللہ کو پیارا ہو گیا۔ میری دنیا اندھیر ہو گئی اور ادھر سوتیلی ماں کو ظلم ڈھانے کا وسیع موقع ہاتھ آ گیا۔ اب کون تھا جو مجھ کو اس کے ستم گر ہاتھوں سے بچاتا؟ گاؤں میں بن قصور بدنام ہو گئی تھی، اور اس بدنامی میں میری ماں گوہر کا ہی ہاتھ تھا، جو طرح طرح کے قصے میرے بارے میں گھڑ کر گاؤں والوں کو سناتی۔ ایک دن تندور پر روٹیاں لگاتے ہوئے مجھے سخت پیاس لگی۔ میں نے گھڑے سے پانی نکال کر پیا، اتنے میں ساری روٹیاں جل گئیں۔ ماں کو روٹی جلنے کی بو آئی، وہ دوڑی آئی۔ جب دیکھا کہ 4 روٹیاں ایک ساتھ جل گئی ہیں تو اس نے پاس پڑی لکڑی اٹھا کر مجھ کو پیٹنا شروع کر دیا۔ بولی، کیا یہ آٹا تیرے خصم کے گھر سے آتا ہے جو انہیں بے دردی سے ساری روٹیاں جلا دی ہیں؟ جا دفع ہو جا اور شہر میں جا کر ڈوب مر۔ تو ہی غلط تھی جو جگو نے تجھ کو اٹھایا، ورنہ کون کوئی ایسے کسی کی بیٹی کو کھینچ کر ڈیرے لے جاتا ہے۔ تیرے کارن میرا سہاگ اور تیرا بھائی جان سے چلے گئے۔ اب نکل میرے گھر سے اور لوٹ کر ہرگز ادھر مت آنا۔ جب میں گھر سے نکلی، کڑکڑاتی دھوپ کا وقت ہو کا عالم تھا۔ جانور بھی زبانیں نکالے گرمی سے پناہ مانگتے تھے۔ میں نے دروازے کی چوکھٹ کو پکڑ لیا۔ ماں نے قریب آ کر مجھ کو باہر گلی میں دھکا دیا اور دروازہ اندر سے بند کر لیا۔ تھوڑی دیر تو میں دروازے پر کھڑی سوچتی رہی کہ کہاں جاؤں۔ کئی بار دروازہ دھکے دے دے کر ہلایا، مگر اماں گوہر ان کا غصہ عروج پر تھا، وہ ٹھنڈا نہ ہو اور نہ اٹھ کر اس نے دروازہ کھولا۔ تبھی اس دن میرے دل کا دروازہ بھی ہمیشہ کے لیے بند ہو گیا اور میں نے بابل کے گھر کی طرف سے پیٹ کر لی، کیونکہ اس 4 دیواری کے اندر سوتیلی ماں ایک زخمی ناگن کی طرح پھنکار رہی تھی اور مجھ سے پیار کرنے والے اس پناہ گاہ سے دور جا چکے تھے۔ میں تھکے تھکے قدموں سے آڑی ترچھی اور لمبی پگڈنڈی پر چلنے لگی۔ پسینے میں نہا جانے کی وجہ سے دھوپ کا احساس کم ہو گیا تھا۔ کچھ ہوا لگی تو گرمی میں راحت ملنے لگی۔ درختوں کے ساتھ چلتی چلتی ایسی جگہ آ گئی جہاں سامنے نہر بہہ رہی تھی۔ میں نے سوچا کہ جینے کا مجھے کوئی حق نہیں ہے، مجھے ڈوب مرنا چاہیے۔ میں منحوس ہوں، واقعی میری وجہ سے باپ اور بھائی گئے ہیں اور میں در بدر ہوئی۔ گاؤں میں کسی رشتہ دار کا در کھٹکھٹاتی، جبکہ مشہور ہو گیا تھا کہ اس کو جگو اٹھا کر لے گیا تھا اپنے ڈیرے پر۔ نہ جانے اس کے ساتھ کیا ہوا کہ اس کارن سلیم نے عمر قید پائی۔ اسی سبب کسی نے اپنا در مجھ پر نہ کھولنا تھا۔ جانتی تھی سب رشتہ داروں کو، سو میں نے یہ سب سوچ کر نہر میں چھلانگ لگا دی۔ گاؤں کے محکمہ جنگلات کے افیسر کا بیٹا جو امتحان کی تیاری کر رہا تھا، ان دنوں شہر سے گاؤں آیا ہوا تھا۔ اس کی رہائش گاہ شہر کے قریب تھی۔ اس کا نام حسن تھا اور شہر کنارے سے آ نکلا۔ اس کا مشغلہ تھا، آج بھی دوپہر کو اسے جانے کیا سوجی جو گھر سے نکل کر شہر کی طرف آیا۔ یہ سیر کا وقت نہ تھا، شاید قدرت نے مجھ کو بچانا تھا، جو بھری دھوپ میں
शहर की तरफ जाने का ख्याल उसके दिल में डाल दिया। गर्मी की दोपहर में तो हर सू हू का आलम होता है। उसने देखा कि एक लड़की ने नहर में छलांग लगा दी है। पहली नज़र में समझा कि शायद मुझको तैरना आता होगा, वरना ऐसे कौन इतनी बड़ी नहर में छलांग लगाता है। अगले ही लम्हे उसको अंदाज़ा हो गया कि मुझको तैरना नहीं आता। मुझको डुबकियां लगाते हुए देखकर उसने नहर में छलांग लगा दी। वो बहुत अच्छा तैराक था, मुझको मरने से बचा लिया। अगर हसन अच्छा तैराक ना होता तो मेरा डूब जाना यकीनी था, क्योंकि तैरना तो दूर की बात, मैं तो पानी से भी डरती थी। वो किसी सूरत मुझे किनारे लाया। इतने में उसका ड्राइवर आ गया। इन दोनों ने पहले मेरे पेट से पानी निकाला, फिर मुझे अस्पताल ले आए। उस वक्त मैं बेहोश थी। अपने घर लाकर मुझसे अहवाल पूछा। मैंने साफ साफ सौतेली माँ के हाथों जो मुझ पर बीती थी उनको बता दिया। हसन की माँ शहर में और उसके वालिद नौकरों के साथ यहाँ रहते थे। उन्होंने उसकी माँ को बुलवा लिया। इस बीबी ने दिल के कानों से मेरी रोदाद सुनी। जब मैं अहवाल बता रही थी, हिचकियों से रो भी रही थी। उन्होंने मुझे अपने पास रखने का फैसला कर लिया। इस वाक़या की गूंज गांव में भी सुनाई दी, मगर मेरा कोई वारिस बनने को तैयार ना हुआ। 1 साल तक हसन की अम्मी के पास रहने के बाद उन्होंने परख लिया कि मैं एक अच्छी फितरत की लड़की हूँ। मैंने इस अरसा में आंटी को बहुत आराम भी दिया था। मेरी खिदमत गुजारी ने उनका दिल जीत लिया। उन्होंने आपस में सुलह मशवरा करके मुझको बहू बनाने का इरादा कर लिया, और हसन ने भी एतराज़ ना किया। यूं बेसहारा लड़की को अल्लाह ताला ने एक खुशहाल घराने की बहू बनाकर वो खुशियां दी जिसका मैंने तसव्वुर भी नहीं किया था। मेरे नसीब में एक बड़े घर की बहू बनना और राज करना लिखा था। सच है, जब जुल्म हद से बढ़ जाए तो सुकून की सुबह भी ज़रूर तुलू होती है। मेरी खुशकिस्मती का सूरज मेरे नसीब के अंधेरे से ही निकला, और देखते देखते मेरी ज़िंदगी मुनव्वर हो गई। मेरे तो नसीब अच्छे थे जो हसन मेरी ज़िंदगी में फरिश्ता बनकर आ गया, वरना तो सारी ज़िंदगी पछताते गुजरती और मैं हराम मौत भी मरती। समी वॉइस को सब्सक्राइब करना मत भूलें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार ज़रूर करें।